अस्सलाम वालेकुम जी। मैं आपका होस्ट, आपका दोस्त अली, अपना देसी कैनेडियन से। अस्सलाम वालेकुम। बहुत बहुत शुक्रिया सबसे पहले आप लोगों की वीडियो का शेयर करने का, कमेंट्स करने का और सब्सक्राइब करने का। आज की वीडियो जी, जो मुझे कमेंट्स आए हैं, जो क्वेश्चन आए हैं, वो रेंटल के हिसाब से हैं कि रेंट एज अ विजिटर हम आ रहे हैं तो रेंट कहाँ पे सस्ता मिल सकता है या कहाँ पे अवेलेबिलिटी ज़्यादा है। देखिए जी, ग्रेटर टोरंटो एरिया जो है, ये जितना भी टोरंटो से आगे पीछे उसके साथ साथ उस रेडियस में ये समझ लें कि 20 किलोमीटर या 30 किलोमीटर के हिसाब से अगर आपको कहीं पे भी आप लेंगे तो वो महंगे मिलेंगे। डाउनटाउन जो है वो बहुत ज़्यादा एक्सपेंसिव होता है, तो आपको आउट ऑफ सिटी जाना पड़ेगा ये चीज़ें रहने के लिए, अकोमोडेशन के लिए। देखें, एज अ टेम्परेरी रेजिडेंट जो है आपके लिए अपनी जर्नी स्टार्ट करना कोई मुश्किल नहीं है कहीं से भी, क्योंकि आपने बेसिकली आपको रेंट जो है मेन कॉस्ट होती है। अगर आपको रेंट सस्ता मिल रहा है तो आपने ट्रांजिट कहीं से भी लेके आप अपनी जितनी भी जगह है वहाँ पे आ सकते हैं घूमने फिरने के लिए या देखने के लिए, जो भी है। तो रेंट मेन कॉस्ट होती है। तो ये मैंने कुछ एरिया सेलेक्ट किए हैं जो कि मैं आपको आइडिया दे देता हूँ, आप बाकी गूगल पे सर्च कर लीजिएगा। ग्रेटर टोरंटो एरिया के अलावा जो है स्पेशली जो हमारे पास लगता है, लेट्स से लंदन ओंटारियो है, उसके तकरीबन 8-9 किलोमीटर यूनिवर्सिटी से दूर अगर आप लेते हैं तो सस्ता मिल जाएगा आपको, बेसमेंट वगैरह। उसके बाद आटवा जो है उसके साथ बहुत सारे गांव लगते हैं। आप 30 किलोमीटर 25 किलोमीटर के आटवा से आउट रेडियस में देखेंगे तो आपको घर सस्ते मिल जाएंगे। इसी तरह आपको हैमिल्टन में, हैमिल्टन ओंटारियो हमारे पास है, वहाँ पे सस्ते मिल जाएंगे। उसके बाद जो है विंज़र के पास, जो कि कनाडा और यूएस बॉर्डर जो है वहाँ पे लगता है, वहाँ पे अगर आप 20-25 किलोमीटर जो हैं या माइल्स से अगर आप दूर निकल जाएं, क्योंकि वहाँ यूनिवर्सिटी जहाँ होती हैं वहाँ पे रेंट्स महंगे होते हैं। तो जितना भी ये एरिया आप सर्च कर लें, उसके बाद नॉर्थ ऑफ बेरी जो है, यहाँ पे आप कहीं पे भी सर्च कर लेंगे आपको सस्ते मिल जाएंगे। सस्ते से मुराद ये नहीं है कि ये कोई बहुत ह्यूज डिफरेंट है। आजकल रेंट तकरीबन हर जगह ही महंगा है, लेकिन एटलीस्ट ये है कि आपका $400 से $500 या $400 सेफ हो सकता है अगर आप टोरंटो या ब्रैम्पटन या मिसिसागा या मिल्टन या ओकविल, बर्लिंगटन, ये मेन जगह हैं, उनमें लेंगे, या डाउन ऑफ टोरंटो बहुत महंगा है। देखिए जी, ये जगह महंगी इसलिए होती हैं कि बहुत सारे लोग जो हैं वो, ज़ाहिर बात है, यहाँ पे पढ़ने के लिए आते हैं। तो जो पढ़ने के लिए आया है यहाँ पे, उसको यूनिवर्सिटी के करीब जगह चाहिए होती हैं ताकि उनका जो है वो टाइम बच सके, क्योंकि एजुकेशन जब आप पढ़ रहे होते हैं तो बहुत सारे लोग यहाँ पे बच्चे जॉब भी करते हैं। तो जो लोग जॉब कर रहे होते हैं तो उनको ज़ाहिर बात है बड़ी सिटी के अंदर ही ऐसी जगह चाहिए ताकि उनका जो है वो कम से कम जो वो सर्कल है वो उस 24 आवर में जितना वो ज़्यादा वो टाइम को यूज़ कर सकें मुस्बत तरीके से, तो वो करते हैं, क्योंकि जॉब भी करनी है, पढ़ना भी है। अच्छा, दूसरी बात ये है कि बहुत सारा कमेंट्स, मुझे सेकंड क्वेश्चन ये था कि ये आया है कि जॉब के रिलेटेड। देखिए जी, यहाँ पे अगर आपको अपना वीज़ा चेंज करवाना है या आपको थोड़ा परमिट स्टे करना है, तो उसके लिए आपने अगर जो जॉब सर्च करनी है या आके देखना है, तो आपके पास थोड़ी बहुत क्वालिफ़िकेशन, मतलब थोड़ी नहीं, आप या तो आप हाईली क्वालिफाइड हों तो फिर तो मामलात आपके चल सकते हैं। उसमें यह है कि आपका थोड़ा सा जो है अपडेट करना पड़ेगा, आपको यूनिवर्सिटीज़ में दाखिला लेना पड़ेगा और या कॉलेजेस में, तो आप उसको अपने जो कोर्सेज़ वो करके अपना बिलिंग सर्कल चला सकते हैं कुछ टाइम के बाद। लेकिन यह है कि ये फिर भी थोड़ा सा लेंथी होता है, तो आपको ज़हनी तौर पे तैयार रहना है कि यू नीड फंड्स। ओके, मेन चीज़ है कि पैसे होने चाहिए आपके, पैसों के बगैर मामलात नहीं चलते, ठीक है। क्योंकि आप विज़िटर पे आ रहे हैं तो उसको ट्रांसफ़र करना इतना इजी नहीं है, उसमें थोड़ा सा प्रोसेस लेंथी है, तो इसलिए आपको अपने घोड़े जो है ना वो रखने पड़ते हैं करके रेडी कि यार अब हमने भागना है, तो काफ़ी दूर तक भागना है। अच्छा, उसके बाद जो है यहाँ पे जॉब जो इजी मिल जाती हैं, वो ज़्यादातर लोग आपको जल्द से जल्द रखने के लिए और आपका बिलिंग सर्कल पैसे बनने शुरू हो जाते हैं। वो ये है कि आपको ट्रेड्स आना चाहिए। कोई भी ट्रेड से मुराद ये है टेक्निकल वर्क, जैसे मैकेनिक हो गए, ब्रिक्स लेयर,
اینٹوں کا کام کرنے والے ہو گئے. کنسٹرکشن کے ریلیٹڈ جو کام ہے وہ بہت زیادہ ہے یہاں پہ, کیونکہ میں نے آپ کو آگے بھی ویڈیو میں بتایا تھا کہ یہ ڈیولپ کنٹری ہے لیکن ڈیولپنگ بھی ہو رہی ہے, کیونکہ بہت سارے امیگرینٹ یہاں آ رہے ہیں, تو ہاؤسنگ پروجیکٹس بہت زیادہ ہیں, تو اس لیے جتنا بھی ریلیٹڈ جو کنسٹرکشن کا ہے وہاں پہ جابس بہت زیادہ ہیں. مکینکس کے لیے اپرچونٹی بہت ہے, اسپیشلی ہیوی مکینکس جو ہیں وہ ان کی اپرچونٹی بہت ہے. اس کے بعد جو ہے الیکٹریشین کا کام بہت ہے, پلمبر کا کام بہت ہے. ہاں لیکن پلمبنگ میں یاد رکھیے گا کہ پلمبر یہاں پہ جو ہے آج کل جو پلمبنگ چل رہی ہے وہ کاپر کی ہے یا پی وی سی پائپس جو ہیں وہ اس کی پلمبنگ ہوتی ہے. تو جو پاکستان میں پی وی سی پائپ کی فٹنگ ہوتی ہے وہ تھوڑی ڈفرینٹ ہے, لیکن کانسیپٹ سیم ہی ہے, کیونکہ یہاں پہ جو ہے سارے گھر لکڑی سے بنتے ہیں, تو اس کی جو پلمبنگ ہے وہ ان سائڈ ہوتی ہے, تو وہ آپ کو تھوڑا سا ٹائم لگتا ہے. لیکن آپ کے لیے جو ہے باقی جو جتنے بھی پروجیکٹ ہیں وہ تقریباً کنسٹرکشن کا جتنا بھی کام ہے وہ سملر ہی ہوتا ہے. لیکن پلمبنگ اسپیشلی جن لوگوں نے ریفریجریٹر کا یا فریج کا یا چلرز کا کام کیا ہوا ہے, وہاں پہ جو پلمبنگ ہوتی ہے یہ وہی ایگزیکٹ کاپر والی, وہ سب سے زیادہ کمرشل میں ابھی تک کاپر ہی یوز ہو رہی ہے. اس کا کوڈ جو ہے انہوں نے ابھی چینج نہیں کیا, آنے والے وقت میں شاید چینج کر دیں, لیکن اگر آپ کو کاپر ویلڈنگ آتی ہے تو آپ کے لیے گڈ ہے, اور آپ کے لیے موقع اور زیادہ اچھے ہیں. کیونکہ یہ بات یاد رکھیں, آپ کو پھر بھی ایک میں بات بتا دوں کہ کینیڈا میں جو اسٹوڈنٹس آتے ہیں وہ پوری دنیا سے آ رہے ہیں, اور موسٹلی جو کنٹریز ہیں وہاں پہ ان کے بچے جو ہیں گریڈ 9 اور 10 کے بعد ایکچوئل پریکٹیکل لائف میں یا وہ کورسز کرنا شروع کر دیتے ہیں پڑھائی کے ساتھ, جیسے رشیا ہو گیا, لتھوینیا ہو گیا, یورپ کے کنٹریز ہو گئے لیکن ہمارے ملک میں آبویسلی تھوڑا سا اس چیز کو اچھا نہیں سمجھا جاتا کہ بچے جو ہیں وہ اس قسم کی جاب بھی کریں یا تلاش کریں. اپرچونٹی ہیں بھی نہیں, اسکول بھی نہیں اتنے, لیکن جو ہوتے بھی ہیں تو ماں باپ ان کو کہتے ہیں بس آپ کی توجہ پڑھائی پہ ہونی چاہیے. تو یہاں پہ جو بچے آتے ہیں وہ بیسیکلی جو اسٹوڈنٹ ہیں وہ آلریڈی کافی ساری کمپنیوں کے ساتھ کام بھی کر رہے ہوتے ہیں, کیونکہ ان کے لیے آبویسلی اپرچونٹی اس لیے زیادہ ہے کہ ان کو یہ کام آتا ہے. اور ایک بات اور یہ دیکھ لیں, اینڈ آف اگست ہے, آلموسٹ مڈل آف اگست ہے سوری, تو ٹھنڈ شروع ہو گئی ہے, ونٹر کی تیاریاں شروع ہو گئی ہیں. سپٹمبر اکتوبر میں ٹھنڈ شروع ہو جائے گی, اور ونٹر یہاں کا اسپیشلی ہمارے ملک کا جو تھوڑا سا ویدر ہے, کلائمیٹ ہے, وہ بہت فرق ہے یہاں سے. اور کوشش کریں, میری آپ کو رائے ہے کہ ونٹر میں نہ ہی آئیں تو بہتر ہے, کیونکہ ونٹر اتنا ایزی نہیں ہوتا, اور اسپیشلی نیو کمرز کے لیے ایڈجسٹ ہونا. اور آپ کے پاس اگر تھوڑا ٹائم ہے اور تھوڑے سے ٹائم میں آپ نے بہت ساری چیزیں لرن کرنی ہے, دیکھنی ہے, تو میرا خیال ہے کہ ونٹر پوسٹ پاؤنڈ کر دیں, مارچ کے بعد آ جائیں, اور اگست تک آپ کے پاس کافی ٹائم ہوتا ہے دیکھنے کے لیے کہ کون کون سی اپرچونٹی آپ کے لیے ہیں اور آپ کیا کیا کر سکتے ہیں. تو اس کے ساتھ ہی آج کا ولاگ ختم کرتے ہیں. تھینک یو سو مچ اگین, بہت بہت شکریہ آپ لوگوں کا, کامنٹس کا, سبسکرائب کا. اپنے احباب, دوست, یار سب کو بولیں کہ چینل کو سبسکرائب کریں, تھوڑی ایک موٹیویشن مل جاتی ہے, تھوڑا سا یہ کہ آئیڈیا بھی ہو جاتا ہے لوگوں کو کہ ان کو کون کون سے سوال کرنے ہیں, کیا کیا چیزیں پوچھنی ہیں, تاکہ آپ دنیا کے ایک دوسرے کونے پہ, جو آخری کونا ہے اب آپ اس پہ آ رہے ہیں, تو اس کے لیے آپ اگر ذہنی طور پہ تیار ہو کے نہیں آئیں گے, یا آپ کو آگے جو ہیں وہ چیزیں نہیں پتہ ہوں گی, تو پھر کیا ہوتا ہے کہ آپ کی جو لائف ہے وہ تھوڑی اور مشکل ہو جاتی ہے, اور اس کے لیے اسٹرگل آپ کو زیادہ کرنی پڑتی ہے. تو کیونکہ ہم آلریڈی یہاں پہ ہیں, چلیں یہ ہے کہ تھوڑا سا آپ کو ٹپ ٹرکس دے سکتے ہیں, تھوڑا سا ایک آئیڈیا دے سکتے ہیں, تو آپ ذہنی طور پہ تیار ہو کے اپنے معاملات جو ہیں ایزی کر سکتے ہیں. دعا میں یاد رکھیے گا. اسی کے ساتھ یہ جو ویڈیو یہیں ختم کرتے ہیں. انٹل نیکسٹ ٹائم, اللہ حافظ, السلام علیکم.